बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। नाज़रीन कराम, चीन और ईरान ने मिलकर तबाह कुन हथियार बनाना शुरू कर दिए, जिसने इसराइल, अमेरिका और सऊदी अरब को चौंका कर रख दिया। अमरीकी तहलका खेज इंटेलिजेंस रिपोर्ट ने खित्ते में हथियारों की दौड़ में इजाफा कर दिया। सऊदी अरब को जान के लाले पड़ गए। ईरान को नए जौहरी हथियारों से रोकने के लिए इसराइल मुतहरिक मोहसिन फखरीजादे की शहादत के बावजूद इसराइल, सऊदी अरब और अमेरिका ईरान की बढ़ती जौहरी ताकत को रोकने में नाकाम। चीन ने ईरान का साथ देकर पांसा पलट दिया। नए मुआहदे के ब्लूप्रिंट ने मिडल ईस्ट की सियासत में हलचल मचा दी। दूसरी जानिब भारत ईरान को अपनी मुट्ठी में करने के लिए मुतहरिक, नए मुआहदे और पुरानी डील्स के लिए उज़्बेकिस्तान, भारत और ईरान में वर्चुअल मीटिंग। क्या ईरान बहुत जल्द चीन की मदद से अपना जौहरी प्रोग्राम मुकम्मल कर पाएगा? सुपर पावर अमेरिका और इसराइल के ताल्लुकात जो बाइडन के आने के बाद तब्दील हो जाएंगे या नहीं? सऊदी अरब का ग्रेटर इसराइल के मंसूबे में नया रोल क्या होगा? इन तमाम सवालों के जवाब जानने के लिए आप दोस्तों से गुजारिश है कि हमारी वीडियो को आखिर तक मुलाहिजा करें, ताकि आप इन सवालों के तसल्ली बख्श जवाब हासिल कर सकें। नाजरीन कराम, खदशा है कि अमेरिका के सदर डोनाल्ड ट्रंप के सदारत के आखिरी दिन तक कोई नई जंग सर उठा सकती है। इसराइल के पास ग्रेटर इसराइल की जानिब बढ़ने का यह सुनहरा मौका है जब तक डोनाल्ड ट्रंप व्हाइट हाउस में मौजूद हैं। इसराइल को अपनी मनसूबाबंदी में ट्रंप की जानिब से भरपूर ताउन मिलता रहेगा। मौजूदा सूरत हाल में इसराइल की राह में सबसे बड़ी रुकावट ईरान है। ईरान के अहम तरीन जनरल कासिम सुलेमानी को ड्रोन हमलों की मदद से रवां साल 3 जनवरी को हलाक कर दिया गया था। उस हमले में उनके साथ 9 अफराद भी मारे गए। जनरल सुलेमानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह अली खामनाई के बाद दूसरी ताकतवर शख्सियत थे। ईरानी हुकूमत ने कहा था कि हम जनरल सुलेमानी की हलाकत का मुनासिब वक्त पर भरपूर जवाब देंगे, जबकि ट्रंप इंतजामिया के एक सीनियर ओहदेदार ने कहा कि जनरल सुलेमानी मशरक़ वुस्ता में अमरीकी एहलकारों पर जबरदस्त हमलों की मंसूबा बंदी कर रहे थे। जमहूरी नक्कादों का कहना है कि सदर ट्रंप का हुक्म लापरवाही पर मबनी है और इससे खतरनाक खित्ते में मजीद तशद्दुद का खतरा बढ़ाया है। इसराइल और इसराइल नवाज ताकतें जो ग्रेटर इसराइल का ख्वाब देख रही हैं, वो इस हकीकत से भी वाकिफ हैं कि सदर ट्रंप के दौरे हुकूमत में ये अपने मंसूबों को बआसानी अमली जामा पहना सकते हैं, क्योंकि आने वाले नए सदर जो बाइडन के हल्फ उठाने के बाद इसराइल का यह मिशन काफी मुश्किल हो जाएगा। ईरानी कौम में जनरल कासिम सुलेमानी की शहादत की वजह से इंतहाई गम और गुस्सा था कि अचानक 27 नवंबर के दिन जौहरी साइंसदान मोहसिन फखरीजादे को एक हमले में शहीद कर दिया गया। फखरीजादे पर जब हमला किया गया तो उनके साथ कई बॉडीगार्ड्स थे, जिससे अंदाजा होता है कि ईरान उनकी सिक्योरिटी के हवाले से कितना संजीदा था। चुनांचे उनके कत्ल के पीछे मौजूदा मुहर्रकात ईरान की जौहरी सरगर्मियों की बजाय सियासी हकायक से ज्यादा मुंसलिक नजर आते हैं। माहिरीन का ख्याल है कि ईरान और जो बाइडन के तहत नई अमरीकी इंतजामिया के दरमियान ताल्लुकात की मुमकिन बेहतरी को खतरे में डालना और दूसरा ईरान को रद्द अमल पर उकसाना है। ईरान के सदर हसन रूहानी ने इस कत्ल पर कहा कि दुश्मन तनाव से भरपूर हफ्तों से गुजर रहे हैं। वो जानते हैं कि आलमी सूरत हाल तब्दील हो रही है और वो चाहते हैं कि खित्ते में अदम इस्तेकाम पैदा करने के लिए इन दिनों से ज्यादा फायदा उठाया जाए। जब हसन रूहानी ईरान के दुश्मनों का हवाला देते हैं तो वो साफ तौर पर ट्रंप इंतजामिया, इसराइल और सऊदी अरब की बात कर रहे होते हैं। इसराइल और सऊदी अरब दोनों ही मशरिक़ वुस्ता में सियासत की बदलती लहर और नौ मुंतखब सदर जो बाइडन के ओहदा संभालने पर खित्ते की सियासत पर होने वाले असरात के बारे में फिक्रमंद हैं। जो बाइडन ने अपनी इंतखाबी मुहिम के दौरान ये वाजे कर दिया था कि वो ईरान के साथ जौहरी मुआहदे में दोबारा शामिल होना चाहते हैं, जो 2015 में बराक ओबामा के दौर में मुज़ाकरात में तय पाया था, और सदर ट्रंप ने 2018 में अमेरिका को उस मुआहदे से दस्तबरदार करवा लिया था। अमेरिका के कौमी सलामती के साबिक मुशीर जॉन बोल्टन ने अपनी किताब में बताया कि कैसे ट्रंप इंतजामिया ईरान की जानिब से हौसियों की हिमायत को मशरिक़ वुस्ता में अमरीकी मफादात के खिलाफ मुहिम के तौर पर देखती है। रिपोर्ट के मुताबिक न्यूयॉर्क में होने वाली मुलाकात अमरीकी वजीर खारजा माइक पोम्पियो ने करवाई थी, जो हाल ही में कतर और मुत्तहिदा अरब अमारात के दौरे पर आए थे, जहां ईरान गुफ्तगू का मरकजी नुक्ता था।
حال ہی میں صدر ٹرمپ نے اپنے سینئر مشیروں سے پوچھا تھا کہ کیا ان کے پاس ایران کی مرکزی جوہری سائٹ پر فوجی آپشن موجود ہے یا نہیں۔ بظاہر وہ جاتے جاتے بھی ایران کے ساتھ مارکا آرائی چاہ رہے ہیں۔ ایران نے اسرائیل کو فخری زادے کی ہلاکت کا ذمہ دار قرار دیا۔ رپورٹس کے مطابق اسرائیل کے وزیر اعظم نیتن یاہو دنیا کے ان چند رہنماؤں میں سے تھے جنہوں نے براہ راست اس سائنسدان کے بارے میں بات کی تھی۔ ناظرین اکرام، اسرائیل یہ جانتا ہے کہ بائیڈن کی صدارت میں بھی امریکہ اسرائیل کی سلامتی یقینی بنائے گا، مگر یہاں تو اس کو یہ بھی تشویش ہے کہ بائیڈن کے نامزد کردہ وزیر خارجہ اینٹونی بلنکن ایران سے جوہری معاہدے کے زبردست حامی ہیں، جو طاقتیں ایران پر سخت پابندیاں عائد کرنے میں گزشتہ برسوں سے اہم کردار ادا کرتی رہیں، وہ ایران کے ایٹمی پروگرام کے بھی سخت خلاف ہیں۔ ان حالات میں حال ہی میں چین اور ایران کے مابین $400 بلین کے اسٹریٹجک اور تجارتی معاہدہ جو آنے والے دنوں میں ایران اور چین کے تعلقات مثالی بنا دے گا، اس سے بڑی طاقتیں پریشان ہیں اور پیٹ میں مروڑ پڑ رہے ہیں۔ اقوام متحدہ کی قومی سلامتی کی کونسل کی جانب سے عائد کردہ 13 سالہ پابندی مشترکہ جامع منصوبہ بندی کی قرارداد 2231 کے ایک حصے کے طور پر ختم ہو گئی ہے۔ پابندی کے خاتمے کا مطلب ہے کہ ایران قانونی طور پر روایتی ہتھیاروں کی خرید و فروخت کر سکتا ہے، جس میں میزائل، ہیلی کاپٹر اور ٹینک شامل ہیں۔ ناظرین اکرام، مئی 2018 میں امریکہ نے یک طرفہ طور پر JPO سے دستبردار ہو کر ایران پر سخت اقتصادی پابندیاں عائد کی تھیں۔ 2016 میں جوہری معاہدے کے نفاذ کے بعد روس نے ایران کو S-300 فضائی دفاعی میزائل نظام کی مکمل فراہمی کی، جس کا ایران کے ذریعے 2017 کے شروع میں کامیاب تجربہ کیا گیا تھا۔ ایران اور چین میں ایک حوصلہ افزا معاہدہ ہوا ہے، لیکن اس معاہدے نے امریکہ کو جھنجھوڑ کر اور الجھا کر رکھ دیا ہے، اور مغربی ممالک میں غم و غصہ پایا جاتا ہے، جبکہ عرب ممالک میں ماتم کا اثر سما ہے، جس پر پوری دنیا کی نظر ہے۔ دونوں ممالک کے مابین یہ اسٹریٹجک اور تجارتی معاہدہ آئندہ 25 برس تک قابل عمل ہوگا۔ تاہم اس معاہدے کے چند ہی روز بعد ایران نے انڈیا کو چابہار ریلوے منصوبے سے الگ کیا۔ اس کی بنیادی وجہ ایران سے فنڈ ملنے میں تاخیر بتائی گئی۔ امریکی اخبار نیو یارک ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق $400 ارب کے اس معاہدے کے تحت ایران اگلے 25 سالوں تک چین کو انتہائی سستی قیمت پر خام تیل فراہم کرے گا، اور اس کے بدلے چین ایران میں بڑے پیمانے پر سرمایہ کاری کرے گا۔ دونوں ممالک نے انتہائی رازداری کے ساتھ یہ معاہدہ ایسے وقت میں کیا جب پوری دنیا کرونا وائرس سے لڑ رہی تھی۔ ناظرین اکرام، نیو یارک ٹائمز نے مجوزہ معاہدے سے وابستہ 18 صفحات پر مشتمل ایک دستاویز حاصل کی۔ اس دستاویزات پر جون 2020 کی تاریخ درج تھی اور اس معاہدے کا حتمی بلیو پرنٹ اسے قرار دیا گیا۔ معاہدے کے آغاز میں کہا گیا کہ دو قدیم ثقافتیں تجارت، سیاست، ثقافت اور سیکیورٹی کے شعبوں میں یکساں نظریات کے حامل دو اتحادی چین اور ایران ایک دوسرے کو اپنا اتحادی سمجھیں گے۔ ایران کی تیل و گیس کی صنعت میں چین $280 ارب کی سرمایہ کاری کرے گا۔ چینی فریق ایران میں پیداواری اور نقل و حمل کے بنیادی ڈھانچے کی ترقی کے لیے بھی $120 ارب کی سرمایہ کاری کرے گا۔ ایران آئندہ 25 برس تک چین کو باقاعدہ طور پر انتہائی سستی قیمتوں پر خام تیل اور گیس فراہم کرے گا۔ ایران میں 5G ٹیکنالوجی کے بنیادی ڈھانچے کی ترقی میں چین مدد کرے گا۔ چین بڑے پیمانے پر بینکاری مواصلات، بندرگاہوں، ریلوے اور دیگر درجنوں ایرانی منصوبوں میں اپنی شرکت کا اضافہ کرے گا۔ دونوں ممالک باہمی تعاون کے تحت مشترکہ مشقیں اور تحقیق کریں گے۔ چین اور ایران مل کر اسلحہ بنائیں گے اور ایک دوسرے کے ساتھ انٹیلیجنس معلومات بھی شیئر کریں گے۔ چین اور ایران کے مابین یہ معاہدہ بھارت کے لیے بڑا دھچکا ہے۔ امریکی پابندیوں کی وجہ سے بھارت نے ایران سے تیل کی درآمد تقریباً بند کر دی۔ اس معاہدے کی وجہ سے انڈیا کے لیے صورتحال امریکہ، اسرائیل اور سعودی عرب بمقابلہ ایران جیسی ہو سکتی ہے، جبکہ بھارت کی ہمسایہ ممالک میں یہ تاثر موجود ہے کہ انڈیا امریکی اثر و رسوخ میں ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بھارت ایک وقت میں چین اور پاکستان کو آنکھیں دکھا رہا ہے۔ اسرائیل نواز طاقتیں ڈونلڈ ٹرمپ کو گرین سگنل دے رہی ہیں کہ جس کے نتیجے میں گریٹر اسرائیل کے منصوبے کے لیے راہ ہموار ہو جائے۔ بظاہر لگتا ہے کہ ایران کو مزید دیوار سے لگانے کی کوشش ناکام ہوئی تو تنگ آمد بچ